गरीब नहीं है तो जाओ ये दोनों टोकरा खजूर अपने बच्चों को खिला दो, तुम्हारा कफ़ारा अदा हो जाएगा। वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे भाई आप हज़रात खैरियत से होंगे। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। मेरे भाई, आज मैं जो है आपके सामने मौलाना ग़ुलाम रब्बानी साहब की एक वीडियो लेकर के हाजिर हुआ हूँ। कौन मौलाना ग़ुलाम रब्बानी? मेरे भाई वही मौलाना ग़ुलाम रब्बानी इलाहाबादी, जिनको जो है हाफिज़ हदीस कसीरा कहा जाता है। हाँ मेरे भाई, उनको इतनी हदीसें याद हैं कि वो जो है अपने हर जलसे में वो चैलेंज करते हैं कि जितनी हदीसें मैं बस ज़बानी सुना सकता हूँ उतना कोई देख के नहीं सुना सकता है। हाँ मेरे भाई, पुरानिया जलसे में अभी जो है इन्होंने धमाल मचा के रखा था, लोगों को हैरान कर दिया। इतनी हदीसें इन्होंने पढ़ी मेरे भाई कि लोग हैरान हो गए। आपको मैं वीडियो दिखाऊंगा, आप भी इस वीडियो को देख करके जाना कि आखिर जो है मौलाना ग़ुलाम रब्बानी को इतनी हदीसें कैसे याद हुई और कहाँ से याद हुई। आखिर ये किसका फैज़ान है कि आपको इतनी हदीसें कैसे याद हो गई। मेरे प्यारे दोस्तों और बुजुर्गों, मौलाना ग़ुलाम रब्बानी का जो खिताब हुआ करता है बहुत ही नायाब खिताब हुआ करता है। आप इस बयान को सुन करके जाना कि आखिर जो है उन्होंने इतनी हदीसें अपने जलसे में, अपने बयान में क्यों पढ़ी और उनको कितनी याद है। आइए देर न करते हुए मौलाना ग़ुलाम रब्बानी इलाहाबादी की वो वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूँ। लेकिन वीडियो को दिखाने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश जरूर करूंगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, लाइक करके जाना और कमेंट करके जाना। लेकिन अगर मेरे भाई आप फेसबुक पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को लाजमी फॉलो कर देना। हाँ मेरे भाई, और वीडियो को शेयर करना ताकि इस वीडियो से, इस बयान से दूसरे लोग भी फ़ायदा हासिल कर सके। तो आइए देर न करते हुए मौलाना ग़ुलाम रब्बानी का वो धमाकेदार बयान आपकी निगाहों के सामने है, देखें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। ईद पढ़ो, तुम बकरीद पढ़ो, तुम जो वित्र की नमाज पढ़ते हो, अल्लाह ने कुरान में कहीं ये नहीं कहा कि तुम वित्र भी पढ़ा करो। अल्लाह ने कहीं भी ये नहीं कहा कि तुम वित्र पढ़ा करो। तो जो आप वित्र पढ़ते हो, जो आप ईद पढ़ते हो, जो आप बकरीद की नमाज पढ़ते हो, ये सब नबी का हुक्म है। और जो नबी का हुक्म है वो नबी का पावर है। अल्लाह जब किसी को नबी बनाता है तो पावरफुल बनाता है, साहिब इख्तियार बनाता है। नबी जब चाहे, जिस वक्त चाहे, जिस चीज का चाहे हुक्म फरमाए। एक बात और बताओ, आप अजान देते हो, अरे जोर से बोलो, अजान देते हो। मसला यह है, मसला सुन लो, जहां भी जमाअत मुस्तहब्बा के साथ जमाअत होती हो, जोर से बोलो, जहां भी जमाअत मुस्तहब्बा के साथ नमाज होती हो, जमात होती हो, वहां अजान देना सुन्नते मुअक्किदा है। जोर से बोलो, जो वाजिब के हुक्म में है अजान देना सुन्नते मुअक्किदा है। मेरी तरफ देखो, आप जोहर से पहले अजान, असर से पहले अजान, मगरिब से पहले अजान, इशा से पहले अजान, आप पांचों वक्त में अजान देते हो। ये अजान देने का हुक्म अल्लाह ने कुरान में कहीं भी नहीं दिया। जो तुम अजान दे रहे हो ये हुक्म रसूल है, और जो हुक्म रसूल है यही तो उनका पावर है। अल्लाह जब किसी को नबी बनाता है तो पावरफुल बनाता है, साहिब इख्तियार बनाता है। अब इजाजत दीजिए तो लंबी लंबी हदीस मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। कोई उठक बैठक ना करेगा, बिल्कुल अदब से बैठे। इजाजत है तो आपका ग़ुलाम रब्बानी आप तक हदीस पहुंचाए, लेकिन ऐसे नहीं सुनाऊंगा। मैं जैसे जवान हूं, अभी मेरी उम्र बहुत ज्यादा नहीं है, आप ये मत समझिएगा कि रब्बानी साहब बहुत उम्र वाले हैं। मेरी उम्र 48 साल की है, लेकिन मैं पढ़ने के जमाने से ही पूरे भारत में खिताब करता हूँ। इसीलिए आपके यहाँ मैं 95 में जब झोपड़ी की शक्ल में मदरसा था, उस
उस वक्त मैं आया था। बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे, तो मजमा बिल्कुल बेदार रहे। इजाजत है तो मैं आपको हदीस सुनाऊं, अगर इजाजत है तो सारा मजमा बेदारी के साथ, मोहब्बत के साथ हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो, बुखारी शरीफ जिल्दे अव्वल रोजे का बयान, सफा नंबर 259। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल बैनमा नहनु जुलूसन इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ जाअहु रजुलन फ़क़ाल या रसूल अल्लाह हलतु क़ाल मा लका क़ाल वक़अतु अला इमराती वाना साइम फ़क़ाल हल तजिदु रक़बतन तुतिक़ुहा क़ाल ला क़ाल फ़हल तस्ततियु अन तसूमा शहरैन मुतताबियैन क़ाल ला क़ाल फ़हल तजिदु इत्आम 60 मिस्कीना क़ाल ला फ़मकसन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़बैना नहनु अला ज़ालिक उतिया नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअरक़िन फ़ीहि तमरुन क़ाल अय्न अस्साइल क़ाल अय्न अस्साइल क़ाल अना या रसूल अल्लाह क़ाल खुज़ हाज़ा फ़तसद्दक़ बिही फ़क़ाल अर्रजुल अला अफ़क़र मिन्नी या रसूल अल्लाह फ़वल्लाहि मा बैन लाबतैहा युरीदुल हर्रतैन अहलु बैति अफ़क़रु मिन अहलि बैति फ़वल्लाहि मा बैन लाबतैहा युरीदुल हर्रतैन अहलु बैति अफ़क़रु मिन अहलि बैति ज़ाहिक़न नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता बदत अनियाबुहु सुम्मा क़ाल अतीमुहु अहलका। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इजाजत है? अच्छा ये बताओ कितने लोगों ने हदीस सुन लिया? हाथ उठाकर गवाही दो। बीच में कुछ लोग हाथ नहीं उठा रहे हैं, लगता है मदरसे में बिरयानी खाने का मौका नहीं मिला है। अरे बोलो, सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। हाथ नीचे करो, किस किताब की हदीस सुनाई? जल्दी बोलो बोलो। बुखारी शरीफ, मदरसा मौजूद, जामिया मोहम्मदिया मौजूद। गलत साबित करो, मुंह मांगा इनाम पाओ। ये हदीस कहाँ है? बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 रोजे का बयान, बाबो इज़ा जामा फी रमजान, सफा 259 259। बिल्कुल अदब से बैठे, बड़ी शानदार हदीस, कलेजा दहल जाएगा। इधर देखिए, हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा हम लोग सरकार की बारगाह में बैठे हुए थे। हम लोग सरकार की बारगाह में बैठे हुए थे, जितने सहाबा थे सब सरकार की बारगाह में बैठे हुए थे। अचानक, गौर से सुनिए, वो फरमाते हैं अचानक एक शख्स रोता हुआ हाजिर हुआ, ये कहता हुआ हाजिर हुआ, हलक तो या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल मैं हिलाक हो गया, अल्लाह के रसूल मैं बर्बाद हो गया, अल्लाह के रसूल मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर लिया है। एक शख्स रोता हुआ नबी की बारगाह में आया, कहा अल्लाह के रसूल मैं हिलाक हो गया, मैं बर्बाद हो गया, मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर लिया। तो नबी ने पूछा मालका, तूने कितना बड़ा जुर्म कर लिया, तूने कितना बड़ा गुनाह कर लिया? उसने कहा अल्लाह के रसूल वक़अतु अला इमराती व अना साइम, ये अल्लाह के रसूल मैंने रोजे की हालत में अपनी बीवी से संबंध बना लिया है, सोहबत कर लिया है, जिमा कर लिया है। ये अल्लाह के रसूल मैंने रोजा तोड़ दिया, मुझसे गलती हो गई, अल्लाह मेरी गलती को माफ कैसे करेगा? जैसे नबी ने सुना, गौर से सुनिए, जैसे नबी ने सुना तो नबी ने फरमाया ऐ शख्स, अगर तूने जानबूझकर रोजा तोड़ा है तो तुमको तो सजा मिलेगी, तुमको कफारा देना होगा। ऐसा करो, जाओ मार्केट बाजार जाओ, एक गुलाम खरीदो और गुलाम खरीद करके आजाद करो, तब तुम्हारा गुनाह माफ होगा,
تب تمہارا کفارہ ادا ہوگا۔ جیسے غلام خریدنے کا نام سنا، ادھر دیکھیے، غلام خریدنے کا نام سنا، زاروں قطار رونے لگے، کہنے لگے یا رسول اللہ میں مزدور آدمی ہوں، ڈیلی کماتا ہوں، ڈیلی کھاتا ہوں، بال بچوں کا پیٹ پالنا مشکل کام ہو چکا ہے، یا اللہ کے رسول میرے پاس اتنی طاقت نہیں، اتنے پیسے نہیں کہ میں غلام خرید کر آزاد کر سکوں۔ جیسے نبی نے سنا، غور سے سنیے، بڑی شاندار حدیث، جیسے نبی نے سنا تو فرمایا اے شخص اگر تو غلام آزاد نہیں کر سکتا تو چلو جاؤ 60 روزے پے در پے رکھو، 60 روزے لگاتار رکھو، تب تمہارا گناہ معاف ہوگا، تب تمہارا کفارہ ادا ہوگا۔ جیسے وہ 60 روزے کا نام سنے اور رونے لگے، کہا اے اللہ کے رسول رمضان کا روزہ تو میں رکھ رہا ہوں، رمضان کا روزہ تو رکھ رہا ہوں، بال بچوں کے خورد و نوش کا انتظام بھی کر رہا ہوں، لیکن اگر 60 روزے رکھوں گا تو کمزوری کی وجہ سے میں مزدوری نہیں کر پاؤں گا، بال بچوں کا پیٹ نہیں بھر پاؤں گا، بال بچے بھوکے رہ جائیں گے۔ اے اللہ کے رسول میرے پاس اتنی طاقت نہیں کہ میں 60 روزے بھی رکھ سکوں۔ نبی نے جب اتنا سنا تو فرمایا اچھا چلو تم غلام آزاد نہیں کر سکتے، 60 روزے نہیں رکھ سکتے، تو چلو ایسا کرو جاؤ مدینے میں 60 غریبوں کو کھانا کھلاؤ، چاہے 60 غریبوں کو ایک دن کھانا کھلاؤ، چاہے ایک غریب کو، ایک مسکین کو 60 دن تک 2 وقت کا بھر پیٹ کھانا کھلاؤ، تب تمہارا گناہ معاف ہوگا، تب تمہاری غلطی معاف ہوگی۔ غور سے سنیے، جیسے 60 غریب کو کھانا کھلانے کی بات آئی تو اور رونے لگے، غور سے سنیے، رونے لگے، کہنے لگے یا رسول اللہ بال بچوں کا پیٹ پالنا مشکل کام ہو چکا ہے، اے اللہ کے رسول میرے پاس اتنی طاقت نہیں کہ میں 60 غریبوں کو کھانا بھی کھلا سکوں۔ جب نبی نے دیکھا کہ یہ روزہ بھی نہیں رکھ سکتا، غلام بھی آزاد نہیں کر سکتا، 60 غریبوں کو کھانا بھی نہیں کھلا سکتا، غور سے سنیے، تو نبی نے اپنا سر مبارک جھکا لیا، بچے کو بٹھائیے، نبی نے اپنا سر مبارک جھکا لیا۔ کچھ دیر کے بعد نبی کی بارگاہ میں 2 بڑا بڑا ٹوکرا کھجور آیا، ارے بولو 2 ٹوکرے میں نبی کی بارگاہ میں کھجور آیا۔ آپ لوگ ٹوکرا بناتے ہیں بانس کا، ارے بولو، یا کسی اور چیز کا، لیکن عرب کے لوگ ٹوکرا بناتے تھے کھجور کے پتوں سے، اور وہ ٹوکرا ہوتا تھا پیمائش کے لیے۔ کس کے لیے؟ زور سے بولو، پیمائش کے لیے۔ پیمائش کا کیا مطلب؟ ناپنے کے لیے 5 کلو کھجور، 10 کلو کھجور، 15 کلو کھجور، اس طرح سے وہ پیمائش نپنا بناتے تھے۔ ادھر دیکھیں، نبی کی بارگاہ میں اچانک 2 ٹوکرا کھجور آیا، ایک ٹوکرے میں 15 کلو، دوسرے ٹوکرے میں 15 کلو۔ غور سے سنیے، 15 یعنی 15 سا، 15 کلو نہیں، ایک ٹوکرے میں 15 سا اور دوسرے ٹوکرے میں 15 سا۔ سا کتنے کا ہوتا ہے جانتے ہو؟ یہ ہمارے علماء بیٹھے، ان سے پوچھو، عربی میں سا، صاد الف عین، سا کا مطلب 4 کلو 90 گرام کا ایک سا ہوتا ہے۔ زور سے بولو، 4 کلو 90 گرام کا ایک سا ہوتا ہے، اور ایک ٹوکرے میں کتنے سا تھے؟ 15 سا۔ دونوں ٹوکرا ملا کر 30 سا کھجور تھا۔ نبی کی بارگاہ میں کھجور آیا، نبی نے مسکرایا اور اپنے غلام کو بلایا، کہا ادھر آؤ، تم غلام آزاد نہیں کر سکتے، 60 روزے بھی نہیں رکھ سکتے، 60 مسکین کو کھانا بھی نہیں کھلا سکتے، تو جاؤ یہ دونوں ٹوکرا کھجور میں تم کو دے رہا ہوں، تم کو ہبا کر رہا ہوں، یہ دونوں ٹوکرا کھجور مدینے کے غریب مسلمانوں کو کھلا دو، تمہارا گناہ معاف ہو جائے گا۔
تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ اب مزے کی بات سنیے، جیسے دونوں ٹوکڑا کھجور نبی نے انہیں ہبہ کیا، عطا کیا، تو وہ رونے لگے۔ کہا اے اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ کیا میں اپنے سے زیادہ غریب کو کھلاؤں؟ کیا میں اپنے سے زیادہ غریب کو کھلاؤں یا اپنے سے اپنے برابر کو کھلاؤں؟ تو نبی نے فرمایا تم اپنے سے زیادہ غریب کو جا کر کھلاؤ، تب تمہارا گناہ معاف ہوگا۔ جیسے اپنے سے زیادہ غریب کا نام سنا اور ساروں قطع رونے لگے، کہنے لگے یا رسول اللہ فواللہ ما بین لابتیہا یرید الحرتین اہل بیت افقر من اہل